अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। नगरोटा जमिस मज आज सुबह तम सात फौजस तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपजमज येल जम पे श्रीनगर इन वाजने अकिस गाड़ी हज चेकिंग दौरान मिलिटेंटो तरफ फोर्सेस एहलकारन पे फायरिंग करना आई। गोलिन हुंद तबोदुल ये कैंसस वक्त जारी रूद तब गोलिन हंदिस तबोदुलस मज चोर गैर मुल्की मिलिटेंट फौत सपदमित ये जन पुलिस तरफ वन आव जो फौत सपदमित फौत सपदमित मिलिटेंट जैश मोहम्मद तंजीम सत वाबस्त तो यपर पुलिस जिम्मेदारों तरफ वन आमुत BDC इंतखाब अमन मज अनस हवाले जम्मू कशीर मज सिक्योरिटी मजीद सख्त करना आमुत तो यह वजह आज बोड़ हादसा टालना आमुत। यह दौरान जम्मू कश्मीर पुलिस CRPF तो फौज तरफ अकिस कार्रवाई मज 4 मिलिटेंट हलाक कर। यपर फायरिंग दौरान SOG एहलकार त जख्मी सपदमित यम जन इलाज मुआलजे बापत हस्पतालस मज दाखिल करना आए। ताहम झड़प दौरान गाड़ी हुंद ड्राइवर चलनस मज कामयाब सपदमुत। इन दिनों इलेक्शन के मद्देनज़र हमने सुरक्षा पुख्ता कर दी थी। जम्मू प्रोविंस की हर नाके को स्ट्रेंथन किया गया था, उनको चौकस किया गया था। आज सुबह 5 बजे बन टोल प्लाजा के नाके पे जहां CRPF और पुलिस की टुकड़ी मौजूद थी, उन्होंने एक ट्रक को रोका जिसका ड्राइवर वहां से भाग खड़ा हुआ। इस शक की बुनियाद पे हमने ट्रक को सर्च किया। सर्च के दौरान ट्रक में से हमारे ऊपर काफ़ी फायर आया जिसका हमने जवाब दिया। इस जवाबी कार्रवाई में जो कि 2-3 घंटे तक चली, 4 आतंकवादी मारे गए और उनसे भारी मात्रा में हथियार बरामद हुआ। देखिए, ये तफ्तीश का मामला है, अभी तफ्तीश शुरुआती तौर पे है। जैसे जैसे तफ्तीश प्रोग्रेस करेगा हम आपको एग्जैक्ट जानकारी दे पाएंगे कि वो कहाँ से आए थे, कहाँ जाना चाह रहे थे। ऐसा लगता है कि वो कश्मीर घाटी की तरफ जा रहे थे। जम्मू कश्मीर हंदिस जिले पुलवामस मज आज दोपहर तम सात फौजस तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपजमज ये फोर्सेस एहलकारों तरफ इलाको घेर करना आव। वन फौज CRPF तो SOG एहलकारों तरफ आज दोपहर ब्रोह अख मुसद्दिक इतला मिलनस पे पैरगोम पुलवाम घेर करना आमुत। यथ दौरान इलाकस मज मौजूद मिलिटेंटन तो फोर्सेस एहलकारों दरमियान गोलिन हुंद तबादुल सपद। यद आखिरी इतला वातनस ताम इलाकस मज तलाशी कार्रवाई जारी तत पैरगोम तो अत अंद पक इलाकन मज वाक़ पेश इन सिक्योरिटी सख्त करना आमद। पैरगोम पुलवाम तम तस्वीर यथ दौरान फोर्सेस एहलकारों तरफ इलाक मुहसर कर आमुत तो वन तलाशी कार्रवाई वन इलाकस मज जारी। ताहम मजीद तफसीलातन हुंद इंतजार। TV स्क्रीनस पे वाजन तस्वीर यम जन पैरगोम पुलवाम पे बराह रास्त वनकन ताम वातान। Peki duman bayır. Arka taraf sen. Tamam takip ol. वादी मज ये सियासी जमातों तरफ चुनाव रैली हुंद सांस कर यथ दौरान वोटर पानस कुन फिरन कोशिश जारी तब आज भारतीय जनता पार्टी हिंद सीनियर लीडर तो मरकजी वजीर मुख्तार अब्बास नकवियन शुमाली कशीर मज मुनक़द कयान चुनाव रैलियन मज शिरकत करमज। ये जन तमो जम्मू कशीर मज खानदानी राज खत्म करने बापत कया कदम तुलना आमद। बहुत दिनों के बाद, यानी कि इन 70 सालों में, आज़ादी की 70 सालों के बाद ट्रांसपेरेंट एंड फ्री एंड फेयर पॉलिटिकल प्रोसेस
जम्मू कश्मीर में शुरू हुआ है। जो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल का चुनाव है पूरी दुनिया हिंदुस्तान में होता था, यहाँ नहीं होता था। उसके साथ ही साथ हमारा मानना है कि जो इस चुनाव के साथ साथ जो खानदानी गुरूर है और पानदानी सुरूर वो चकनाचूर होगा, क्योंकि जो ये गुपकार अलायंस है, ये डिक्लेरेशन है, ये जो है वो डायनेस्टिक और डिस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स के लिए डेथ डिक्लेरेशन साबित होगा इस चुनाव के साथ। कोई चैलेंज नहीं है। ये जो सारे के सारा जो डायनेस्टी डिपार्टमेंट है, डायनेस्टी का डिपार्टमेंटल स्टोर है, और ये डायनेस्टी के डिपार्टमेंटल स्टोर ने अपने आप को इकट्ठा किया है अपनी इज्जत को बचाने के लिए। इसीलिए हमने कहा कि इस चुनाव के साथ ही साथ और 370 के खात्मे के साथ साथ ये जो खानदानी सुरूर था और गुरूर था, और खानदानी गुरूर और पानदानी सुरूर वो चकनाचूर हो रहा है। वादी कशीर मज ये कई इलाकों पे DDC उम्मीदवारों तरफ वन आव सिक्योरिटी हंदिस नावस पे तम होटलन मज थावन आमत तत PDP लीडर खुर्शीद आलमन अमे हवाले कत करान वोनमुत ज अकिस मखसूस जमोस फायदे वातनावनच नमन इंतखाबन दौरान कोशिश करने यवान। आज़ादी राय का कत्ल हो रहा है, इंतखाबी मंशूर चलाने का, फैलाने का, लोगों तक पहुंचने का, आउटरीच में जितने रोडे अटकाए जा रहे हैं, साफ जाहिर है कि एक मखसूस तबका फिक्र को, एक सियासी प्लेटफार्म को तरक्की करने की कोशिश कर रही है, उनको आगे बढ़ाने की, उनको तमाम तर फैसिलिटीज दी गई हैं। और हमारे जो लोग हैं, जो आज़ाद हैं या हमारी अलायंस के जो उम्मीदवार हैं, उनको डंप कर दिया जाता है, गिरफ्तार कर दिया, होटल में बंद कर दिया जाता है। दे आर नॉट अलाउड टू मूव into their constituencies to talk to their people. So I fail to understand ये किस किस्म की ये जो जमहूरी तमाशा बनाया गया है, ये क्या क्या हो रहा है? If they are feeling threatened, they should withdraw. यपर नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हंद सूबाई सदर नासिर असलम वन अमे हवाले कत करान वोनमुत ये तरफ साफ शफाफ इंतखाब अमल मज अनच कत कर तत दोयमे तरफ अकिस मखसूस पार्टी फायदा वातनावनच कोशिश करने यवान। जो बीजेपी और उनकी हिमायती जमातों के अलावा कैंडिडेट्स हैं, उनको फॉर्म दाखिल करने के फौरन बाद दूर जो है गवर्नमेंट अकोमोडेशंस में शिफ्ट किया जाता है। हद ये है कि मतलब अब मान लीजिए कल मेरे दो कैंडिडेट हैं, जो एक बीरू का है, एक खा का, उनको वहाँ से उठा के डलगेट के किसी होटल में रखा है। 12 बजे उनको बोलते हैं आप यहाँ से चलिए कैंपेन के लिए, 3 बजे दोबारा रिपोर्ट कीजिए। 12 बजे भी कहते हैं जी एक जॉइंट गाड़ी आएगी, 6 कैंडिडेटों के लिए एक गाड़ी आएगी। कल तो मेरा ख्याल है 1-1.5 बजे तक आई नहीं, तो वो जा ही नहीं सके। आज भी वो सुबह से बोल रहे हैं जी 3 जगह उन्होंने प्रोग्राम रखा है अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में, लेकिन न उनको सिक्योरिटी दी जा रही है, न वो गाड़ी ले जाने के लिए आ रही है। इस किस्म का इलेक्शन हमने देखा नहीं। इसमें 2 चीज़ें हैं। अगर सिक्योरिटी का इतना कंसर्न है, इतनी सिक्योरिटी के हालात ख़राब हैं, तो फिर इतने बड़े दावे करके ये इलेक्शन करने का मकसद क्या है? और अगर वो नहीं है, फिर हमारी जहन में आता है कि ये सब एक्सरसाइज और ये सब कोशिश की जा रही है इन इलेक्शंस को इन्फ्लुएंस करने के लिए। सिर्फ उन जमातों को जो है फ्री एक्सेस दी जा रही है, सिक्योरिटी मुहैया की जा रही है, गाड़ियाँ दिए जा रहे हैं जो नॉन बीजेपी हैं और जो उनके अपनी हिमायती हैं, जैसे वो किंग्स पार्टी है। यपर सीनियर लीडर इरफान शाहन अमे हवाले कत करान वोनमुत इलेक्शन जमहूरी निज़ाम अमल तो उम्मीदवार पे कदगन लागन तिहद हुकूक पामाल करने बराबर। जो हमारे कैंडिडेट्स हैं अलायंस के, उनको देखिए आप, जो ही वो फार्म फिलअप करते हैं, फाइल करते हैं, वहाँ फौरन बाद उन्हें गिरफ्तार किया जाता है, बंद रखा जाता है उनको। और बीजेपी के जो कैंडिडेट है वो खुलेआम बोल रहे हैं, कैंपेन चला रहे हैं। मुझे समझ में नहीं बात आ रही है, ये कौन सी जमहूरियत है? क्या ड्रामा कर रहे हैं ये लोग? लेकिन आप उम्मीद रखें, इंशाल्लाह मैं आपकी वसातत से रियासत के पूरे लोगों को, जम्मू कश्मीर के लोगों को मैं यकीन दिलाना चाहता हूँ कि इंशाल्लाह जीत अलायंस की होगी और मुकम्मल तौर से हम इनको यहाँ से उखाड़ के रखें। जम्मू कश्मीर अंदर GDC इंतखाब अमल मज अनस हवाले इलेक्शन कमीशन तरफ तारीखन हुंद ऐलान तो सियासी जमातों तरफ वोटर पानस कुन फिरन कोशिश बराबर जारी, मगर दोयमे तरफ ये वो पतमो कैंसो दो पे लगातार बडगोम, गांदरबल, पुलवोम तो दोयमो कैंसो जिलों पे BDC उम्मीदवारों तरफ यम इल्जाम आयद करने इंतजामिया तरफ तम जान बूझ कर अकिस साजिश तहत बंद करना आमत
تو تم ہیکن پن الیکشن کمپین پورٕ پٲٹھۍ کٔرِتھ کینٛہہ ییٚتہِ آزاد امیدوارو طرفہٕ یِم الزام عٲید کرنہٕ آیہِ تَتہِ اگر أسۍ پیپلز الاینسٕچ کتھ کرو تہٕ تِمو طرفہٕ تہِ چھُ یِہوٚے الزام عٲید کرنہٕ یِوان زِ أکِس مخصوٗص پارٹی فٲیدٕ واتناونہٕ باپتھ چھِ یِژھٕ کوٗششہِ وادی اندر کرنہٕ یِوان دوٚیمہِ طرفہٕ اگر أسۍ وٕچھو آز بھارتیہ جنتا پارٹی ہُنٛد یعنی بھارتیہ جنتا پارٹی ہُنٛد سیٖنیر لیڈر تہٕ مرکزی وزیر مختار عباس نقوی شُمٲلی کٔشیٖر ہٕنٛدِس کۄپوٲرۍ ضلعس منٛز میڈیا نُمٲیندن سۭتۍ کتھ کران تہٕ کتھ کرنس دوران چھُ تِمو ووٚنمُت کانٛہہ تہِ چیلینج چھُنہٕ بھارتیہ جنتا پارٹی وادی کٔشیٖرِ اندر تہٕ الیکشنس منٛز یِم تہِ تِمو امیدوار کھڑا کٔرمٕتۍ چھِ تِم یِن کامیٲبی حٲصِل کٔرِتھ اتھ سٲرسٕے پٮ۪ٹھ کتھ کرنہٕ باپتھ چھِ سٲنۍ سیٖنیر سٲتھی ہلال ہانجوری وٕنکٮ۪ن سرینگر سٹیڈیو پٮ۪ٹھ براہ راست مےٚ سۭتۍ موجوٗد ہلال خبرنامس منٛز چھُ تُہُنٛد خٲر مقدم تہٕ کتھ کرو أسۍ بی ڈی سی انتخابن حوالہٕ بی ڈی سی انتخابن حوالہٕ اگر أسۍ کتھ کرو تۄہہِ آسہِ وٕچھمُت بڈگٲمِس اندر پُلوٲمِس اندر گاندربلس اندر یِم تہِ سِکیورٹی ریٖزن ؤنِتھ کینٛژن مخصوٗص ہوٹلن منٛز یا کُنہِ جایہِ ٹھہراونہٕ امیدوار چھِ آمٕتۍ تِہنٛدِ طرفہٕ چھِ الزام عٲید کرنہٕ یِوان کہِ یہِ ہسا چھِ اکھ سٲزش تہٕ بلکہِ چھُ أکِس مخصوٗص پارٹی فٲیدٕ واتناونٕچ کوٗشش کرنہٕ یِوان یُس ہسا صاف شفاف چُناوُک نعرٕ چھُ سُہ نہ چھُنہٕ زٔمیٖنی صوترس پٮ۪ٹھ نظرِ گژھان کیٛاہ چھُ زٔمیٖنی صوٗرت حال تہٕ یِمن امیدوارن ہُنٛد الزام کتھ حدس تام چھُ صحیح تہٕ پٔتمیو کینٛژو دۄہو چھِ لگاتار خبرٕ یِوان تہٕ الیکشن کمیشن طرفہٕ چھا کانٛہہ باضٲبطہٕ طور امہِ حوالہٕ کانٛہہ عمل شروٗع کٔرمٕژ؟ سٹھا شکریہ امین ییٚلہِ أسۍ جموں کشمیر کٮ۪ن یِمن انتخابن ہُنٛد یِمن الیکشنن ہٕنٛز ذِکر کرو تیٚلہِ چھِ أسۍ وٕچھان گۄڈنِکۍ پٮ۪ٹھے کہِ زٕ چیٖز ہٮ۪کن امہِ خٲطرٕ حٲوی ٲسِتھ یا ذمہٕ دار ٲسِتھ یتھ منٛز اکھ سکیورٹی سینیریو چھُ حفاظت چھِ یتھ منٛز أسۍ وٕچھان چھِ آی جی پی کشمیر یا آی جی پی جموں سٕنٛدِ طرفہٕ یۄس حظ پریس کانفرنس دِنہٕ آیہِ اکھ باضٲبطہٕ اکھ سٹیٹمنٹ دِنہٕ آو کہِ یِم تہِ ملٹنٹ ایکٹیوٹیٖز چھِ تِم چھِ کُنہِ نتہٕ کُنہِ جایہِ یُس زن اکھ پروسیس الیکٹورل پروسیس یا ڈیموکریٹک پروسیس یُس شروٗع سپُز یۄس یہِ عمل شروٗع سپٕز اتھ منٛز رکھنہٕ تراونٕچ اکھ کوٗشش ٲسمٕژ تہٕ دوٚیمہِ اعتبار ییٚلہِ أسۍ وٕچھو کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تہِ کانٛہہ نامنیشن فایل چھُ کران کاغذاتی نامزدگی دٲخل کران تہٕ تمہِ پتہٕ چھُ سُہ أکِس مخصوٗص جایہِ نِنہٕ یِوان یا اکھ سکیورٹی کور اکھ یِوان تٔمِس دِنہٕ تہٕ تمہِ پتہٕ چھُ تتھ ایکامڈیشنس منٛز سُہ نِنہٕ یِوان نہ کہِ چھُ سُہ پننِس گرس منٛز ہٮ۪کان یُس زن رِوایتہٕ نِش چھُ بالکل مُختٔلِف چھُ آز تام ییٚمہِ ساتہٕ تہِ جموں کشمیرس منٛز یِتھ الیکشن گٔے چاہے تِم اسمبلی الیکشن ٲسۍ چاہے تِم پارلِمنٹ الیکشن ٲسۍ مگر پننیو گرو پٮ۪ٹھ ٲس یہِ مُہِم آسان شروٗع گٔمٕژ امہِ اعتبار چھُنہٕ جموں کشمیرس منٛز خاص طور پر کشمیر وادی منٛز کُنہِ تہِ جایہِ اکھ انتخابی ماحول درٛیٖٹھ گژھان کینٛہہ یُس زن اکھ خوشگوار ماحول آسان اوس یُس زن جلسہٕ جلوٗس ریلیٖز آسان آسان سُہ چھُنہٕ کُنہِ تہِ جایہِ تِژھ کیفیت وٕنکیٚن درٛیٖٹھ گژھان نمبر زٕ چھُ یُس زن وٕنکیٚن پیپلز الاینس بنیو امیِکۍ یِم تہِ تنظیٖمہٕ اتھ منٛز یِم تہِ 7 پارٹی چھِ تِم چھِ بالکل الیکشن کمیشن تہٕ جموں کشمیٖر سرکارس ایڈمنسٹریشنس بالکل ناراض نظرِ گژھان 2 پارٹی چھنہٕ اتھ منٛز ناراض گژھان کِہینۍ اکھ چھِ بھارتیہ جنتا پارٹی بیٚیہِ چھِ اپنی پارٹی یِہنٛدۍ کینڈِڈیٹ وٕچھن أسۍ وُنیُک تام کُنہِ تہِ جایہِ پروٹیسٹ کران یِہنٛدۍ کینڈِڈیٹ وٕچھن أسۍ کُنہِ تہِ جایہِ الیکشن کمیشنس کانٛہہ چِٹھۍ لیکھان یِہنٛدۍ کینڈِڈیٹ وٕچھن أسۍ کُنہِ تہِ جایہِ ایڈمنسٹریشنس کانٛہہ چِٹھۍ لیکھان کہِ تِمن چھنہٕ سکیورٹی یا تِمن چھُنہٕ کُنہِ قٕسمٕچ حفاظت یا تِمن چھنہٕ کانٛہہ فیسلٹی دِنہٕ یِوان بلکہِ یُس تِمن اپوزِٹ وٕنکیٚن چھِ الاینس گروپ چھِ تِم چھِ لگاتار یہِ شِکایت کران چوٗنکہِ تۄہہِ چلو وۄنۍ یِتھ کٔنۍ ناصر استوانی شِکایت ٲسۍ کران کہِ صرف 3 گٲنٛٹن ہُنٛد پرچار کرنُک چھُ موقعہٕ تِمن دِوان 12 بجہِ پٮ۪ٹھٕ 3 بجن تام یعنی 12 بجہِ تام تہِ چھِ تِم سکیورٹی کورس منٛز آسان تمہِ پتہٕ ہٮ۪کن تِم پننہِ کانسٹچوینسی منٛز یِتھ تہٕ بالکل اکھ الگ تہٕ دِل فریب نظارٕ چھُ یہِ کہِ أکسٕے گاڑِ منٛز چھِ یِم سٲری کینڈِڈیٹ یِوان یعنی یِم تہِ اکھ أکِس مُخٲلِف ٲسۍ تِم چھِ أکسٕے گاڑِ منٛز یِوان نِنہٕ تمہِ پتہٕ چھِ یِوان تِم کانسٹچوینسی منٛز تراونہٕ تہٕ تتہِ چھِ تِم پننہِ اعتبارٕ پننہِ آیہِ پرچار چلاوان مگر یہِ چھُ ہندوستان کِس ہسٹری منٛز ییٚلہِ أسۍ وٕچھو پوٗرٕ مُلکُک یُس آز تام ریٖت رٮ۪واج ییٚتیُک روٗدمُت چھُ الیکشنن ہُنٛد ییٚتیُک یہِ الیکٹورل پروسیس یا یہِ عمل شروٗع یا جٲری تھاونُک تتھ منٛز چھُ اَسہِ وٕچھمُت کہِ صبحہٕ پٮ۪ٹھے چھُ یہِ آسان سخ گہما گہمی سخ خوشی امہِ اعتبار گہما گہمی چھِ پننہِ رٮ۪وٲیتی اندازس منٛز چھِ الیکشن ریلی سپدان یہِ چھُ اَسہِ پتھ کُن تہِ وٕچھمُت مگر تۄہہِ کٔروٕ سکیورٹی ہٕنٛز کتھ اگر أسۍ سکیورٹی ہٕنٛز کتھ کرو تہٕ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ چھِ سٹیٹ گورمنٹ طرفہٕ یا یوٗ ٹی گورمنٹ طرفہٕ الیکشن کمیشنس سکیورٹی حوالہٕ اکھ خاکہٕ پیش کرنہٕ یِوان کہِ اتھ خٕطس اندر کِتھ حالات چھِ کمہِ طریٖقٕکۍ چھِ حالات تہٕ کر ہیٚکن الیکشن منعقد سپدِتھ گوٚو امیُک مطلب یوٗ ٹی حکوٗمت یا سینٹر طرفہٕ آسہِ باضٲبطہٕ الیکشن کمیشنس گوٚمُت اکھ خاکہٕ اکھ کہِ جموں کٔشیٖر اندر ہسا چھُ ماحول کہِ أسۍ ہٮ۪کو اَتہِ الیکشن کٔرِتھ یوٚدوے تہِ چھُ گوٚمُت تہٕ تیٚلہِ کتٮ۪ن چھِ وٕنکیٚن پرابلم زِ کینڈِڈیٹ ہیٚکہِ نہٕ پوٗرٕ پٲٹھۍ پنٕنۍ کمپین کٔرِتھ
بالکل پریت کان سیکورٹی ایجنسیز تم تمہ وز یم سات ڈیٹ کن الیکشن خاطر اناؤنس گژھان تم برو تہد باضابطہ طور تہد ناٹ دِوان دنہٕ ییٚلہِ تِم ایکسیپٹنس دن کہ سیکورٹی اعتبار ماحول ٹھیک تیلے کر مگر جموں کشمیر ہر وز وچمت کہ ملٹنسی 90s پہ یا 90 کہ دہلی پہ وچس کہ یہ ملٹنٹ ایکٹیویٹیز روزان مگر امہ باوجود ام کس سایس تل تہ الیکشن آز تک سپدان مگر آج چونکہ حالات کافی مختلف ین پہ 5-3A یا 370 ہٹاؤ اگر تھی عمر عبدالن ازیک ٹویٹ وچمت یت مز تمو خاص طور پر یہ ون کہ یہ اکہ طرف مرکزی سرکار جموں کشمیر اندر ماحول امن سلامتی بالکل باضابط اصل آسنچ کت کران تو بڑ دعو کران تب تمو وونمت آز عمر عبدالن یہ کہ آج جموں کشمیر زن سیکورٹی ماحول یا انتخابات تنزک مرکز بنیومت یعنی سٹھا تنقید تنز ات پہ گھان تاز مرکزی سرکار ات پہ ایکسپوز گھان تہند ونک تو یا تہند مدعا مقصد اس یہ کہ اخ کینڈیڈیٹ اس DDC کینڈیڈیٹ اس نے اسمبلی الیکشن خاطر لڑان کی اس نے پارلیمنٹ الیکشن خاطر لڑان کی بلکہ اکس پنچایتی ایکٹس تحت لڑان تمس تہ سیکورٹی پرووائڈ کرنے تمس سیکورٹی دنچ کت کرنے مگر نامعقول سیکورٹی ون مقصد تہد یعنی تھی وچو اکسی گاڑی مز 5 نفر یا 6 نفر برنے اس زن آز تام وچمت یوت یوت نا زن IG کشمیر تہد ون یہ کہ پریت کانس نفرس ہیکو ون یا پریت کانس کینڈیڈیٹس تہ ہیکو سیکورٹی فراہم کرت کی ام کن باسان کہ زن تہ الیکشن اجلتس مز گومت کیا پولیٹیکل پارٹین ہند یہ گل کہ تم آئی کانفیڈنسس مز کی زن مرکزی سطحس پہ وچان یم سات الیکشن گھان تمہ برو باضابطہ طور پر یم پارٹیز آن بورڈ ان تمن سی صلاح مشورہ کرنے تمن کوآپریشن منگنے مگر آج وچان کہ آج تم نش بالکل مختلف امہ کن باسان کہ نا سیکورٹی پوائنٹ آف ویو تہ یتک الیکشن بہار راجستھان مہاراشٹرا ہی الیکشن کی بلکہ یم تمہ اعتبار تہ مختلف اس لیے یم دعوی سیکورٹی ہندس ناوس پہ کرنے تمن مز تہ زیادہ صداقت نظر گژھان فی الحال ٲخرس پہ یژھو تہ زانن مختار عباس نقوی یم زن مرکزی وزیر تہ بھارتیہ جنتا پارٹی سینئر لیڈر تہ شمالی کشیر مز وون تمو ون کینٛہہ کال برونٛہہ زِ کٕہٕنۍ تہِ چیلنج چھُنہٕ بھارتیہ جنتا پارٹی وادی کشیر اندر نوٚم انتخاب یا پنٕنۍ وۄمیدوار کامیاب بناونہٕ باپت زمینی حقائق کیا چھِ ونان چونکہ الیکشن 8 مرحلن مز ات مز کھانا شک تو حتمی رزلٹ اس سہ یہ تمہ پتہ 2 دسمبر بوزن مگر جموں کے مقابلے یل ہز کت کرو تو مختار عباس نقوی ہند جماعت سن کت کرو میں وون کہ بہار راجستھان باقی سٹیٹ تمہ کن یہ سہ رش تہند جلسن مز نظر گھان کی او کن مقابلہ جمس اندر سٹھا تمن نظر گھان مگر اندر یوتن وچو پیپلز الائنس یا تمہ ست کانگریس یا ام علاوہ کی لکچہ مکچہ پولیٹیکل پارٹیز یا کی آزاد امیدوار تمن مز اگر سٹھا جوش خروش نظر گھان مگر یہ ون کہ کھانا چیلنج امیک فیصلہ ہیکن ووٹر یمن 8 مرحلن مز کرت امیک فیصلہ اس بوزنانک موقع سہ واقعی 22 دسمبر چلو ہلال تہد سٹھا شکریہ تھی روٗدِو خبر نامس مز سٲنۍ سینئر ساتھی ہلال ہاجوری یم زن سری نگر سٹوڈیو پہ براہ راست کت سپدان DDC انتخابن حوالہ تک یم اکہ طرف یہ انتظامن حتمی شکل دنس مز محو تتہ دویمہ طرف DDC انتخابن مز حصہ نن والو ومیدوارو طرف کی شکایت تہ باونہ تو الیکشن کمیشنس تہ امہ حوالہ باضابطہ پہ لکھنہ آمت تو ات ست پکناو خبر نام برو تو دویمن معاملن پہ کرو کت اتر پردیش وزیر اعلیٰ تو بھارتیہ جنتا پارٹی سینئر لیڈر یوگی آدتیہ ناتھن دفعہ 367 حوالہ کت کران وونمت زِ وادی ہز سیاسی جماعت تو کانگریس پارٹی طرف دلہ مز اخ بیان تو جموں کشیر مز بیاکھ بیان دنہ یوان 5 اگست 2019 کو کشمیر سے دھارا 370 کو سدیش سماپت کرتے ہوئے अनुच्छेद 35A के प्रावधान को भी समाप्त करते हुए एक भारत श्रेष्ठ भारत की परिकल्पना को साकार किया। कश्मीर में धारा 370 जो न केवल देश के अंदर अलगाववाद और आतंकवाद का कारण थी, अपितु जम्मू कश्मीर के विकास में भी बाधक थी। उस धारा 370 को हटाने के उपरांत जम्मू कश्मीर के कुछ नेताओं ने जो एक समझौता, आपसी समझौता किया था, एक उपकार कन्वेंशन कहलाता है,
और इस पर हस्ताक्षर करने वाले जो लोग हैं उनमें वहां के क्षेत्रीय दलों के साथ ही कांग्रेस पार्टी के भी नेता हैं। हम सब जानते हैं कि पूर्व गृह मंत्री और पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम जम्मू कश्मीर से धारा 370 की बहाली की बात बार बार करते हैं। कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता श्री गुलाम नबी छतरपुर कंगनी के लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमुद यदवे मकामी सड़कें हज खस्ता हली हवाले कई फिर हुकामन हूं जोन इलाकस कुन फिर आव ताहम आज ताम कह कदम तुलना आमुत यम किन मकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मकामी लोगों तरफ इंतजामिया मांग करना आम सड़कें शहर पर हवाल गसन कदम तुलने युत जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने यपर इंतजामी के जिम्मेदारों तरफ लूकन हज मांग जायज करार दिवान वन आमुत इलाक कन लूकन हिंद मुश्किल दूर करने बाबत कदम तुलना आमुत तो इन वलिस वक्तस मज तिहिंद मुश्किल दूर करने। इस सिलसिले में पिछली दफा हम बात की, मैंने एग्जीक्यूटिव इंजीनियर पीएम इस सिलसिले में पिछली दफा हम बात की, मैंने एग्जीक्यूटिव इंजीनियर पीएमजीएसवाई उनसे बात की तो उनको कुछ पैसे भी आए हैं, इफ आई रिमेंबर करेक्टली कुछ 20 लाख का अमाउंट उनके पास सैंक्शन इसके लिए हुआ है। बट ड्यू टू बैड वेदर जब आया तो मौसम ख़राब हो गया तो नहीं हो पाया। मैं अब उनसे बात करूंगा क्या वो इन दिनों में सर्दियों बर्फ़ से पहले उसमें कुछ काम कर सकते हैं कि वो सर्दियों में बिगिनिंग ऑफ द ईयर अप्रैल में काम उसका शुरू हो जाएगा। तो ये काम उस पर इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा। कुछ अड़चनें भी थी उसमें तो वो एज पर एक्शन स्टेटमेंट कि वो दूर हो गई। तो जिनवन जो भी होता है वो बाज़ाब्ता डायरेज होके ये आ जाता है, वहाँ से हमें सेक्रेटरीट से बाद में आता है कि प्रोजेक्ट्स हमारे एस्टिमेट मांगे जाते हैं या प्रोजेक्ट कैसा बनाना हो जाता है। कोई जल्दी हो जाता है, कोई देर से हो जाता है। जो कश्मीर से छतरपुर तक रोड है उसकी हालत बिल्कुल खस्ता है। यहाँ कोई आता नहीं न यहाँ रोड को पूछते हैं। कई सालों पहले किया रोड की मरम्मत थोड़ी बहुत, आजकल इतने खड़े हैं कि बीमार बड़ी मुश्किल से कंगन पहुँच रहा है। क्योंकि त्राल कस्बस मज ये हस्पताल कुन गसन वाजने वत पे लूको तरफ गैर कानूनी तौर तमीरती ढांचे खड़ा करने आमत तत इंतजामिया तरफ इनदामी मुहिम तहत कई ढांचे मुनदिम करना आमत। ये जन इंतजामी के जिम्मेदारों तरफ वन आव मुहिम रोज ब्रोह कुन जारी युत जन गैर कानूनी तौर तमीर करना आमत तमीरती ढांचे मुनदिम करने ये जन लूकन वन आव तिम गसन इंतजामिया अथवास करें। कुछ टाइम से कि जो हमारा हॉस्पिटल में ज़्यादा रश रहता है कोविड के लिहाज से एंड गाड़ियों का रश भी रहता है एंड इस लिहाज से यहाँ पे एक बॉटलनेक हमने महसूस किया है कि इससे ट्रैफिक कंजेशन हुआ करती थी। तो ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का स्टोर था, काफ़ी पुराना स्टोर था, डेवलपमेंट ढांचे में था। तो फिर हमने एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से गुजारिश की कि इसको हम यहाँ से डिमोलिश करके ताकि हम एक रिकॉर्ड विड्थ रेस्टोर करें ताकि ये बॉटलनेक जो बना हुआ है ये दूर हो जाए। कस्बे त्रालस में आज सिविल सोसाइटी तो दोमे लूकों तरफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत या दौरान एहतजाज में शामिल लूक महकमे बिजली खिलाफ सख्त नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल लूकों तरफ वन आमुत यदवे महकम तरफ बिजली फीसद मज इजाफ करने आमुत तो यह मामले कई फिर हुकामन हिंद नोटिस मज अन्नाव ताहम महकम तरफ कह कदम तुलना आमुत यम कि लूक एहतजाज करने पे मजबूर सपद। एहतजाज में शामिल लूकों तरफ मांग करना आमुत अत मामले कुन गई जोन दिन युन युत जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने यपर महकम के जिम्मेदारों तरफ वन आमुत बिजली फीसद मज इजाफा करना आमुत तो यदवे कुन जाय कह खामी आए सही दूर करने। प्रोटेस्ट का वजह यही है कि इस महीने की जो बिलें सार्फिन को मिली है उसमें गवर्नमेंट ने लोड एनहांसमेंट करके जो हाइक कर दी है इन बिल्स में, मतलब जो टैरिफ है उसमें हाइक कर दी है जो लोगों को नामंजूर, जिसका आधा किलोवाट आज तक बिल आती थी, आज उसको 1 किलोवाट की बिल। इसको कर्व करने की कॉपरेट करना पड़ेगा लोगों को भी, क्योंकि इनका 1 किलोवाट से 5 किलोवाट लोड है। इसका मतलब है कि 1 घंटे में 5 घंटे का पावर जला देंगे,
जब हमने नया शेड्यूल बनाया उसके हिसाब से कुछ उनको पावर में 14 घंटे से 16 घंटे तक रहेगा जो नया शेड्यूल आज शुरू हो रहा है, लेकिन उनको जब उनका लोड एग्रीमेंटल लोड के हिसाब से होगा तो उनकी बेटरमेंट के लिए उनका पावर बेटर हो जाएगा। इसमें एक चीज सबसे बड़ी चीज यह है कि जो लोग हमारे कंज्यूमर है, दे आर रेस्ट्रिक्टेड, वी एग्री, दे आर पेइंग द इलेक्ट्रिसिटी ड्यूज एज पर देयर जो भी होती है, लेकिन मसला यह है कि वो एग्रीमेंट के हिसाब से हमारे साथ कॉपरेट करे, हमारा पावर चलाए, ताकि जो लोग यहाँ टाउन के ऐसे भी लोग होते हैं जो 5-5 किलोवाट देते हैं चार्ज, वो खुशी से देते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जो इलीगल करते हैं, तो इलीगल को गवर्नमेंट कोई अलाउ नहीं करेगा। उसके लिए पीछे गवर्नमेंट पड़ी है, ये हमारा दुकान होता है, ये कंज्यूमर, ये पावर का दुकान है, पावर के दुकान के हिसाब से कोई कंज्यूमर 1 किलोवाट होगा, आधा किलोवाट होगा, जो भी होगा तो उसके हिसाब से उसको। फेरजपुर टंगमर्गी मज आज तम सात रिहायशी मकान खाकिस्तर सपदमुत ये अकि मकान मज अचानक नार जाहिर सपद। वन फेरजपुर टंगमर्गी मज आज सुबह मोहम्मद अकबर लोन सज रिहायशी मकान मज अचानक नार जाहिर सपदमुत, तो यदवे मुकामी लोगों तो फायर सर्विस अमल तरफ नारस पे काबू प्रावना आव, ताहम नार वारदात मज पूरा मकान खाकिस्तर सपदमुत। यथ दौरान मकान मज मौजूद साज सामान नार बुझ सपद। यप मुतासर अयाल तरफ इंतजामिया इमदाद करने मांग करने आमत। अचानक बूझ जबरदस्त आवाज गई नबर किन, बचस क्लास चलान, द्राय नबर, अत वो लुक सारी दौरान वत ये वो टोटल कम्प्लीटली गई राय दुम खुदा अल्लाह ताला दिन दया गई सारी तल मुमत लड़के अल्लाह ताला सुन कृष में, मगर बचा सारी थोड़ा नार अस कोर फायर ब्रिगेडस तमें फोन तम ऑन टाइम वो तमो कोर कवर बेहद पन मतलब सारी महल वल वगैरह कोर छत गो आंद बिचार वारिया नुकसान हाँ वन गवर्नमेंटस ये अपील करान अमिस बिचारस गुस मुआवजह वावजह कैसा मिलना, अमिस गो मतलब